बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसा परिंदा जिसको लोग मनहूस समझते हैं। इस परिंदे को लोग उल्लू के नाम से जानते हैं। कुछ लोग इसको घर में परेशानी लाने वाला परिंदा कहते हैं। कुछ लोग तो यूँ समझते हैं कि जिस घर में भी ये परिंदा बोल पड़े या जिस घर में भी ये परिंदा आने लग जाए तो इस घर में बहुत ही बड़ी मुसीबत आने वाली होती है या किसी की मौत होने वाली होती है। ये परिंदा हमेशा वीरानियों में ही तो रहता है। आखिर ये परिंदा क्यों सबसे छुपकर वीरानों में रहता है? इस परिंदे के मुताल्लिक हम आपके साथ मालूमात से भरपूर वीडियो शेयर कर रहे हैं, लिहाजा इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और आप लोगों ने इस परिंदे को अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी तो ज़रूर देखा होगा। आपने ये भी महसूस किया होगा कि ये परिंदा हमेशा उदास ही क्यों रहता है और हमेशा वीरानियों में ही क्यों रहता है। नाज़रीन, एक बार एक शख्स हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ। इस शख्स ने अर्ज़ किया कि आप मुझे बताइए कि जो उल्लू परिंदा है ये हमेशा वीरान जगह पर क्यों रहता है और ये हमेशा उदास उदास ही क्यों रहता है। आपने फरमाया, ऐ शख्स, जैसे तू आज इस परिंदे को देख रहा है ये परिंदा ऐसे हमेशा से नहीं था। ये परिंदा हमेशा वीरानों में नहीं रहता था और ना ही ये उदास रहता था। इसके साथ एक वाक़या पेश आया है। इस वाक़ये के बाद ये परिंदा उदास रहने लगा है। ये सुनकर इस शख्स ने अर्ज़ किया, ए हज़रत, क्या हुआ था इस परिंदे के साथ और क्या वाक़या पेश आया था? हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया, ए शख्स, ये उल्लू नाम का परिंदा प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला है और प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से मोहब्बत करने वाला है। इस परिंदे को पता चला कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो करबला में अपने तमाम लोगों के साथ रुके हुए हैं, तो ये उल्लू मुहर्रम की रात करबला में जा पहुंचा और जाकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से अर्ज़ करने लगा, या हुसैन, मेरे लिए क्या हुक्म है? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए परिंदे, तू यहाँ से चला जा, क्योंकि कल नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के साथ जो कुछ भी होने वाला है वो तुम नहीं देख पाओगे। तो ये सुनकर परिंदे ने कहा, या हुसैन, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा, मैं यहीं रहूँगा। जब उल्लू परिंदा ज़िद करने लगा तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, तुम रुक जाओ। इसके बाद इस परिंदे ने करबला का पूरा वाक़या अपनी आँखों से देखा। यजीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक आपके बदन से कैसे जुदा किया, इस परिंदे ने सब अपनी आँखों से देखा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथियों के साथ जो भी सलूक हुआ इस परिंदे ने अपनी आँखों से देखा। तब से ही ये परिंदा इंसानों से नफ़रत करने लगा और इंसानों से डरने लगा। ये परिंदा रातों के वक्त अंधेरों में घूमता है। जैसे ही उजाला हो जाता है इंसान उठ जाते हैं, वैसे ही ये परिंदा वापस लौट जाता है। कुछ लोग उल्लू को मनहूस समझते हैं। इनको ये नहीं पता होता कि ये मनहूस किस वजह से है, बस ऐसे ही इसको मनहूस कहना शुरू कर देते हैं। ये किसी घर के आसपास आकर बोल दे तो लोग समझते हैं कि हमारे ऊपर कोई मुसीबत आने वाली है। कई लोग तो ऐसे हैं कि लोग इसके बोलने की वजह से अपना घर बार छोड़ देते हैं। उल्लू को मनहूस समझना ये एक जाहिलाना सोच है
یہ بیچارہ پرندہ تو کبھی کبھار ہی بولتا ہے، یہ بیچارہ تو انسانوں سے ڈرتا ہے، اس کو کہیں پہ بھی انسان نظر آ جائے تو فوراً اٹھ جاتا ہے۔ تو یہ پرندہ کسی کا کیا بگاڑے گا؟ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ دنیا میں 205 اقسام کے الو پائے جاتے ہیں، لیکن ان کی پوری قوم کو دو خاص قبیلوں میں بانٹا گیا ہے، ایک برانہ الو اور دوسرا عام الو۔ آپ کو یاد رہے کہ چوہے، کیڑے مکوڑے وغیرہ انسان کے دشمن ہوتے ہیں اور ان کے کھیتوں کے دشمن ہوتے ہیں، لیکن الو ان کو اپنی خوراک بنا کر کروڑوں کا اناج بچاتا ہے اور لوگوں کی مالی مدد کرتا ہے، اس لیے انسانوں کا دوست کہلاتا ہے۔ عام طور پر ان کی عمر لگ بھگ 12-13 سال ہوتی ہے۔ الو اپنا گھونسلہ پیڑوں کی چھاؤں میں بناتا ہے یا اپنا گھونسلہ ویران جگہ پر بناتا ہے یا کسی کنویں میں ویران جگہ پر بناتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ دیگر باتوں کے علاوہ بھی انسان کو مخاطب کرتے ہوئے ایک غلط بات یہ بھی بولی جاتی ہے کہ الو کی طرح دیکھ رہے ہو، لیکن الو بیچارہ تو اپنی آنکھوں سے معذور ہے، وہ تو صرف سیدھا ہی دیکھ سکتا ہے، وہ ہم انسانوں کی طرح اپنی نظریں گھما نہیں سکتا، وہ اپنی صرف گردن گھما سکتا ہے۔ تو کچھ لوگ الو کا تانا دے کر لوگوں کو کہتے ہیں کہ الو کی طرح کیا دیکھ رہے ہو۔ دوسرے پرندوں کی نسبت اس کے پر بہت ہی ہلکے ہوتے ہیں اور ملائم ہوتے ہیں، اس لیے جب یہ اڑتا ہے تو اس کے پروں کی بالکل بھی آواز نہیں ہوتی۔ ناظرین، الو سے متعلق مختلف علاقوں میں مختلف عقیدے پائے جاتے ہیں، جیسے کہ برطانیہ میں الو کے بولنے یا اس کے رونے کی آواز کو منحوس سمجھا جاتا ہے۔ جنوبی افریقہ میں الو کی آواز کو موت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ کینیڈا میں لگاتار 3 دن الو کے بولنے سے کسی کی موت سمجھی جاتی ہے۔ چین میں الو دکھائی دینے پر پڑوسی کی موت سمجھی جاتی ہے۔ ایران میں الو کی اچھی آواز کو خوشی کی خبر مانا جاتا ہے اور رونے والی آواز کو بری خبر سمجھتے ہیں۔ ترکی میں بھی الو کو منحوس سمجھا جاتا ہے، لیکن سفید بالوں والے الو کو صحیح سمجھا جاتا ہے۔ ہندوستان میں الو کا گھر پر بیٹھ کر بولنا اچھا شگون نہیں مانا جاتا، لیکن ہندوستان میں دیوالی کے موقع پر خوشخبری لانے کے لیے، جادو ٹونا ختم کرنے کے لیے الو کی بلی چڑھائی جاتی ہے، یعنی کہ الو کی قربانی دیتے ہیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت ہی معلومات ملی ہوں گی، اور اس طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے، اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور نماز لازمی قائم کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔